लॉर्ड मसीह यीशु के बाबरकत नाम में आप सबकी सलामती हो। आज जिस सवाल का जवाब मैं देने जा रहा हूँ वो है मत्ती की इंजील उसका 28 बाब और उसकी 19 आयत से पढ़ते हैं। तो लिखा है, बस तुम जाकर सब कौमों को शागिर्द बनाओ और उनको बाप, बेटा, रूह कुदस के नाम से बपतिस्मा दो। यहाँ हम देखते हैं कि जाकर तुम बाप और बेटा, रूह कुदस के नामों से नहीं। बहुत से लोग ये सवाल करते हैं कि यीशु मसीह ने कहा कि तुम उनको बाप और बेटा, रूह कुदस के नाम से बपतिस्मा दो, तो क्या शागिर्दों ने आगे जो है लोगों को जिनको बपतिस्मे दिए उनको बाप और बेटा, रूह कुदस के नाम से बपतिस्मे दिए? तो गौर करेंगे, आज सीखेंगे कि जो ये बात कही गई नाम से, तो क्या वाकई ही जो कलाम मुक़द्दस के अंदर लिखा है कि बाप और बेटा, रूह कुदस के नाम से बपतिस्मा दो, ऐसा हुआ या नहीं हुआ? गौर करते हैं। कलाम मुक़द्दस में देखते हैं मत्ती की मार्फत लिखी गई इंजील उसका पहला बाब और उसकी हम 21 आयत से पढ़ते हैं। उसके बेटा होगा और तू उसका नाम यीशु रखना, क्योंकि वही अपने लोगों को उनके गुनाहों से निजात देगा। हम देखते हैं कलाम बयान करता है कि उसके बेटा होगा और तुम उसका नाम क्या रखना? यीशु रखना, और वो अपने लोगों को उनके गुनाहों से निजात देगा। पहले हम देखते हैं कि यीशु नाम जो है इसका मतलब क्या है। यीशु यूनानी ज़ुबान का लफ्ज़ है जिसका मतलब है खुदावन बचाता है या यहोवा हमारा निजात दहिंदा बन गया है। यूहन्ना की इंजील उसका 5 बाब और उसकी हम 43 आयत से पढ़ते हैं। तो कलाम मुक़द्दस में क्या लिखा है, मैं अपने बाप के नाम से आया हूँ और तुम मुझे कबूल नहीं करते। अगर कोई अपने ही नाम से आएगा तो उसे कबूल कर लोगे। तुम जो एक दूसरे से इज़्ज़त चाहते हो और वो इज़्ज़त जो खुदाए वाहद की तरफ से होती है नहीं चाहते। तो मेरे अज़ीज़ों, यहाँ हमने देखा कलाम बयान करता है, मैं अपने बाप के नाम से आया हूँ और तुम मेरा यकीन नहीं करते। कल को वो अपने ही नाम से आ जाएगा तो उसका यकीन कर लोगे। कलाम हमें बयान करता है कि यीशु बाप के नाम से आया। कलाम मुक़द्दस के अंदर लिखा है, मैं बाप में से निकला और आया हूँ। खुदा का कलाम हमें सिखाता है मैं बाप में से निकला और आया हूँ। और एक जगह पर शागिर्द जो हैं यीशु मसीह से सवाल करते हैं और कहते हैं कि हमें बाप को दिखा। तो यीशु मसीह उन्हें फरमाता है, ऐ फिलिप्पस, तू इतनी मुद्दत से मेरे साथ है, क्या तूने बाप को नहीं देखा? जिसने मुझे देखा उसने बाप को देखा। इब्रानियों पहला बाब और उसकी 4 आयत देखते हैं, क्या लिखा है, और फरिश्तों से इस कदर बुजुर्ग हो गया जिस कदर उसने मिरास में उनसे अफजल नाम पाया। यहाँ खुदा का कलाम हमें सिखाता है कि यीशु मसीह को ये नाम जो मिला है ये मिरास में मिला है। और कलाम मुक़द्दस में हम देखते हैं कि जब यीशु मसीह को सलीब पे दिया गया तो एक डाकू उसके दाएं हाथ था और एक बाएं, और जो डाकू यीशु पर ईमान लाया, यीशु मसीह ने उससे कहा कि तू मेरे साथ आज ही फरदौस में होगा। जबकि हम कलाम मुक़द्दस के अंदर देखते हैं कि जब यीशु मसीह तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा तो वो मरियम मगदलीनी को कहता है कि मुझे ना छू, मैं अभी तक बाप के पास नहीं गया। इससे हमें साफ पता चलता है कि जो ऊपर है वो भी यीशु ही है, क्योंकि यीशु मसीह ने अपनी ज़ुबान मुबारका से कहा कि तू आज ही मेरे साथ फरदौस में होगा। चले एक और जगह पर देखते हैं कलाम मुक़द्दस के अंदर। हम निकोदेमस के बारे में तो कलाम मुक़द्दस के अंदर से अक्सर पढ़ते हैं, और हम यूहन्ना की इंजील उसका 3 बाब और उसकी 12 आयत पढ़े तो यहाँ क्या लिखा है, बड़े गौर से सुनना। लिखा है, जब मैंने तुमसे ज़मीन की बातें कहीं और तुमने यकीन ना किया, तो अगर मैं तुमसे आसमान की बातें कहूँ तो क्यों कर यकीन करोगे? और आगे 13 आयत के अंदर यीशु मसीह ने आसमान की एक बात की, और गौर करें क्या कहा, और आसमान पर कोई नहीं चढ़ा सिवाय उसके जो आसमान से उतरा, यानी इब्ने आदम जो आसमान में है। अब यहाँ गौर करते हैं, इब्ने आदम जो है वो नीचे खड़ा है, लेकिन यीशु मसीह अपने बारे में निकोदेमस से कहते हैं आसमान पर कोई नहीं चढ़ा सिवाय उसके जो आसमान से उतरा, यानी कि इब्ने आदम जो आसमान में है। और यीशु मसीह फरमाते हैं कि मैं ज़मीन पर भी हूँ और मैं आसमान पर भी हूँ। यहाँ हम गौर करते हैं यूहन्ना की इंजील उसका 14 बाब और उसकी हम 26 आयत पढ़ते हैं। तो यहाँ क्या लिखा है, लेकिन मददगार यानी रूह कुदस जिसे बाप मेरे नाम से भेजेगा वही तुम्हें सब बातें सिखाएगा और जो कुछ मैंने तुमसे कहा है वो सब तुम्हें याद दिलाएगा।
یہاں جو ہم نے دیکھنا ہے وہ یہ ہے، پھر پڑھ دیتا ہوں، لیکن مددگار یعنی روح القدس جسے باپ میرے نام سے بھیجے گا. کس کے نام سے؟ میرے نام سے، یعنی کہ یسوع نام سے. اب یہاں یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ روح القدس کا نام جو ہے وہ کیا ہے؟ یسوع نام. یسوع نام سے بھیجا. یسوع نے کہا کہ میں باپ میں سے نکلا اور آیا ہوں، اور کہا کہ مجھے یعنی کہ باپ کی طرف سے نام ملا ہے، جو میں نے ابھی پڑھ کے سنایا. پہلے ہم نے دیکھا یوحنا کی انجیل 5 باب اور اس کی ہم 43 آیت سے اگر دیکھتے ہیں، پہلے بھی میں نے پڑھ کے سنائی ہے، میں اپنے باپ کے نام سے آیا ہوں. خدا یسوع مسیح نے کہا میں اپنے باپ کے نام سے آیا ہوں، لیکن پھر روح القدس کے بارے میں کہا کہ باپ اسے میرے نام سے بھیجے گا. اور یہ ہم غور کرتے ہیں کہ اس کا مطلب ہے کہ اگر یسوع کا نام جو ہے اور اگر روح القدس کا نام دیکھا جائے تو وہ بھی یسوع ہی ہے. ہم نے دیکھا کہ یسوع مسیح نے اس ڈاکو سے کہا کہ تو آج ہی میرے ساتھ فردوس میں ہوگا، لیکن یسوع مسیح 3 دن یعنی کہ زمین میں رہے اور کہا کہ میں ابھی تک باپ کے پاس نہیں گیا. اور میں نے یوحنا کی انجیل 3 باب اور اس کی 12 اور 13 آیت پڑھ کے سنائی، اور وہاں خدا یسوع مسیح فرماتے کوئی آسمان پر نہیں چڑھا سوائے اس کے جو آسمان سے اترا، ابن آدم جو آسمان میں ہے. اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ آسمان پر کون ہے؟ خدا یسوع مسیح فرماتا ہے ابن آدم جو آسمان میں ہے. دیکھتے ہیں یسوع مسیح تو زمین پر کھڑے تھے، لیکن وہ اپنے بارے میں کیا بیان کرتے ہیں کہ میں آسمان پر بھی ہوں. تو دیکھتے ہیں اس کا نام ہے کہ یسوع نام. کلام مقدس کے اندر جو ہم نے آیت پڑھی کہ باپ اور بیٹا روح القدس کے نام سے بپتسمہ دو، اور زیادہ تر شاگردوں کو جب بھی آپ آگے نیا عہد نامہ کے اندر پڑھتے ہیں تو یسوع کے نام سے بپتسمہ دیا گیا. اس کا مطلب ہے کہ یسوع ہی نام ہے. روح القدس، باپ اور یسوع ایک تو ہے، اور یہ 3 ہے نہیں، ایک ہی ہے، اور ایک ہی نام ہوتا ہے، ایک شخص کا ایک ہی نام ہوتا ہے، اس لیے ان کا یسوع نام ہے، اور یسوع نام سے ہی بپتسمہ دیا گیا. آگے ہم دیکھتے ہیں کچھ اور آیتیں تاکہ اور بھی زیادہ صاف ہو جائے. کلام مقدس کے اندر سے دیکھیں گے فلپیوں کا خط، اس کا 1 باب اور اس کی 19 آیت. کیونکہ میں جانتا ہوں کہ تمہاری دعا اور یسوع مسیح کے روح کے انعام سے اس کا انجام میری نجات ہوگا. کس کے روح سے؟ یسوع کے روح سے. اب جو خدا کا روح ہے اس کو یسوع کا روح بھی کہا گیا ہے. میں بہت سی آیتوں کے اندر آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا کہ جہاں جہاں یسوع مسیح کے یعنی خدا کے روح کو یسوع کا روح بھی کہا گیا ہے. آگے ہم دیکھتے ہیں رومیوں 8 باب اور اس کی 9 آیت. لیکن تم جسمانی نہیں بلکہ روحانی ہو، بشرطے کہ خدا کا روح تم میں بسا ہوا ہے، مگر جس میں مسیح کا روح نہیں وہ اس کا نہیں. کلام کیا بیان کرتا ہے؟ لیکن تم جسمانی نہیں بلکہ روحانی ہو، بشرطے کہ خدا کا روح تم میں بسا ہوا ہے، مگر جس میں مسیح کا روح نہیں وہ اس کا نہیں. اب خدا کا روح بھی کہا گیا ہے اور یسوع کا روح بھی کہا گیا ہے، کیونکہ خدا کا روح یسوع کا روح 2 نہیں بلکہ ایک ہی روح ہے. کلام مقدس کے اندر صاف لفظوں میں لکھا ہے ایک ہی روح ہے، ایک ہی خدا. تو یہاں خدا کا کلام ہمیں جو بیان کرتا ہے یسوع کا روح بھی بیان کرتا ہے، اور بڑی جگہ پر بلکہ یسوع کے نام سے. کلام مقدس کے اندر اگر ہم نے دیکھا یوحنا کی انجیل 14 باب اور اس کی 26 آیت، اور وہاں خدا یسوع مسیح نے فرمایا کہ باپ اسے میرے نام سے بھیجے گا. اب ہم دیکھتے ہیں اگر یسوع نام سے بپتسمہ دیا جاتا ہے تو باپ اور بیٹے روح القدس کا نام یسوع ہی تو ہے. اور یہی بات تو یسوع مسیح نے کہی کہ جاؤ جا کر پوری خلق کے سامنے جا کر منادی کرو اور ان کو باپ اور بیٹا روح القدس کے نام سے بپتسمہ دو. ناموں تو نہیں کہا بلکہ نام کہا ہے، اور نام جو ہے یکساں نام ہے. اور یسوع نام کا مطلب بھی میں نے آپ لوگوں کو بتایا. 1 پطرس اس کا 1 باب اور اس کی ہم 11 آیت سے پڑھتے ہیں تو کلام مقدس میں کیا لکھا ہے غور کیجیے گا. انہوں نے اس بات کی تحقیق کی کہ مسیح کا روح جو ان میں تھا اور پیشتر سے مسیح کے دکھوں کی اور ان کے بعد کے جلال کی گواہی دیتا تھا وہ کون ہے، وہ کون سے اور کس وقت کی طرف اشارہ کرتا تھا. اب ہم نے دیکھا کہ جو ان کے اندر تھا وہ کون سا روح تھا؟ یسوع کا روح. یہ کلام مقدس کے اندر سے ہمیں بہت سے ایسے حوالے ملیں گے، لیکن اس کو سمجھنے کے لیے ہمیں مسیح کی بھیڑ بننا پڑے گا. جب یہودی یسوع مسیح کو کہتے تھے خود کو ظاہر کر، تو خدا یسوع مسیح نے کہا مجھے خود کو ظاہر کرنے کی ضرورت نہیں، بلکہ میری بھیڑیں میری آواز کو پہچانتی ہیں. اگر آپ یسوع مسیح کو جاننا چاہتے ہیں تو آپ لوگوں کو یسوع مسیح کی بھیڑ بننا پڑے گا. یہ بڑے بڑے عالم ان بھیتوں کو نہیں جان سکتے، جو اس کی بھیڑیں جو اس سے پیار کرتے ہیں، محبت کرتے ہیں، جو یسوع کو ڈھونڈتے ہیں وہ جان سکتے ہیں. وہ بڑے بڑے عالم نہیں جان سکتے. جی میرے عزیزو، دیکھتے ہیں کلام مقدس کے اندر سے
यूहन्ना की इंजील उसका 14 बाब 6। यीशु ने उनसे कहा, राह, हक और ज़िंदगी मैं हूँ, कोई मेरे वसीला के बगैर बाप के पास नहीं आता। तो मेरे अजीज़ों, आप लोगों ने सीखा कि रूह जो है वो यीशु के नाम से भेजा गया, और यीशु मसीह अपनी ज़बान मार्का से फरमाते हैं, बाप, मैं बाप में से निकला और आया हूँ। बाप ने उसको अपने नाम से भेजा है, मैं बाप के नाम से आया हूँ। और मेरे अजीज़ों, यीशु नाम, खुदा का नाम, रूह कुदस का नाम एक ही नाम है। इसलिए यीशु मसीह ने फरमाया और कहा कि जाओ पूरी खलक के सामने जाकर मुनादी करो और उनको बाप और बेटा रूह कुदस के नाम से बपतिस्मा दो। और मेरा ख्याल है समझ आ गई होगी। आयतें बहुत सी हैं, मेरा ख्याल है कि बहुत लंबा मैसेज हो जाएगा, लेकिन जब लोग देखते हैं कि मूवीज़ काफ़ी लंबी है तो फिर लोग देखते नहीं। खुदा आप लोगों को बरकत दे। ज़रूर आप लोग जो हैं हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। खुदा आप लोगों को बरकत दे और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। खुदा आप लोगों को बरकत दे। मूवीज़ काफ़ी लंबी हो गई हैं। खुदा आप लोगों को ब्लेस करे, बड़ी बरकत दे। अगर पसंद आए मूवीज़ तो लाइक ज़रूर करें, शेयर करें। खुदा आप लोगों को बरकत दे।